नेहमाया वेप्ट, नेहमिया रोया, क्योंकि ट्रू लव ब्रिंग टीयर्स, क्योंकि सच्ची मोहब्बत अश्कबार है। सो नेहमिया पहला बाब 2 से 4 आयत में लिखा है कि हनानी जो मेरे भाइयों में से एक है और चंद आदमी यहूदा से आए, और मैंने उनसे उन यहूदियों के बारे में जो बच निकले थे और असीरी में से बाकी रहे थे और यरूशलेम के बारे में पूछा। उन्होंने मुझसे कहा कि वो बाकी लोग जो असीरी से छूटकर उस सूबा में रहते हैं नहायत मुसीबत और जिल्लत में पड़े हैं, और यरूशलेम की फसील टूटी हुई और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। जब मैंने ये बातें सुनी तो बैठकर रोने लगा और कई दिनों तक मातम करता रहा और रोजा रखा और आसमान के खुदा के हजूर दुआ की। नेहमिया पहला बाब उसकी 8वीं आयत। और नेहमिया ने फिर क्या किया है मेरे अज़ीज़ों? दुआ की है और अपने खानदानों अबाउ जदाद के गुनाहों का इकरार किया है। कई चीज़ें नस्ल दर नस्ल हमारे ख़ानदान में मुंतकिल होती हैं, क्योंकि कोई शख्स ऐसा नहीं है जो उस रखने में खड़ा हो। कई ऐसे ख़ानदान हैं जिनमें शादी कोई ना कोई रह जाता है, वो अगली जनरेशन में भी रहेगा, अगली में। ये कर्ज है, लेकिन किसी ने स्टेप नहीं लिया कि इसके रखने में खड़ा हो। कई डिवोर्सेस हैं ख़ानदानों में, दादे की भी डिवोर्स हुई है, आगे से बाप की भी हुई है, आगे से बेटे भी। किसी को रखने में खड़ा होने की ज़रूरत है। ये कर्ज है। और इसी तरह और डायबिटीज़ हैं, बीमारियां हैं कई ऐसी जो दादा को भी था, बाप को भी है, आगे से बेटे को मुंतकिल होती जा रही हैं। लेकिन अगर आज आप ये कलाम सुन रहे हैं तो आप इस रखने में अपने ख़ानदान के लिए खड़े हो सकते हैं। नेहमिया, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ। इसने अपने अबाउजदाद का, बाप दादा के गुनाहों का इकरार किया और क्या कहा कि मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि अपने उस कौल को याद कर जो तूने अपने बंदा मूसा को फरमाया। कई बातें कलाम में हमें खुदा को याद दिलानी करनी है कि क्योंकि तेरे कलाम में ये लिखा है, इसलिए मेरे लिए ये हो सकता है। और क्या लिखा है कि मूसा को क्या फरमाया था? अगर तुम नाफरमानी करो तो मैं तुमको कौमों में तितर बितर करूंगा। तितर बितर होने की काज डिसोबीडियंट है, नाफरमानी है। और अगर तुम मेरी तरफ फिर कर मेरे हुक्मों को मानो और उन पर अमल करो तो गो तुम्हारे आवारागर्द आसमान के किनारों पर भी हों, मैं उनको वहां से इकट्ठा करके उस मुकाम में पहुंचाऊंगा जिसे मैंने चुन लिया है, ताकि अपना नाम वहां रखूं। सो नेहमिया जो है ये भी रोया है। सच्ची मोहब्बत में आंसू आते हैं। नेहमिया ये असीरी में चला गया है और शाह बाबल अरखश्ता ये इसके यहां साकी है, उसको मैं पेश करने वाला है। यरूशलेम से यहूदियों की जो असीरी का दौर है वो 70 साल तक ये असीरी में रहे हैं। और नेहमिया चूंकि बादशाह के करीब है, साकी जो मैं पेश करते थे, मशरूबात पेश करते थे, सबसे पहले उन्होंने उसे चखना होता था, फिर बादशाह को दिया जाता था, ताकि कोई मुजहर चीज उस लिक्विड में ना हो। ये दूसरे लफ्जों में बादशाह को जिंदा रखने का काम इस शख्स को दिया था, इस पे ट्रस्ट किया जाता था। नेहमिया के जो कुछ ग्रुप के लोग, और लिखा है हनानी जो इसका भाई है, वो आए हैं जब यरूशलेम से, तो उसने पूछा क्या हाल है। जैसे हमारे मोहल्ले से अगर कोई आए तो हम उसका भी पूछेंगे, उसका भी पूछेंगे, उसका भी पूछेंगे। नेहमिया पूछता है कि क्या हाल है उन चीजों का, और जवाब क्या मिला कि जो लोग बच गए हैं असीरी से, जो असीरी में नहीं गए, वो नहायत मुसीबत में है और जिल्लत में पड़े हैं, और यरूशलेम की फसील टूटी हुई है और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। जब मैंने ये बातें सुनी
तो बैठ कर रोने लगा. I sat down and wept. मैंने जब ये बातें सुनी कि मेरे शहर के साथ मेरे अबाव जदाद जहां से हैं, मेरे बाप दादा जहां से हैं, जहां मेरे बाप दादा की कब्रें हैं, ये जो शहर की फसील है, दीवार है जो उसकी प्रोटेक्शन के लिए बनाई गई थी, वो टूटी हुई है और उसके सारे गेट जो हैं, दरवाजे जो हैं, फाटक जो हैं, आग से जले हुए हैं. ये शख्स, और लिखा है क्या, रोने लगा है. और इंग्लिश में है, फॉर डेज आई मोर्न्ड फास्ट एंड प्रे टू द लॉर्ड ऑफ हेवन. मैंने जब ये सुना है, मेरी मोहब्बत मेरे शहर के लिए, मेरे मुल्क के लिए है, तो ये शख्स जो है, ये मेरे अजीजों बैठा है और रोया है. और इसने रोजा कई दिनों तक, लिखा है, रोजा रखा है. रोजे की बहुत बड़ी ताकत है, क्योंकि जब ये रोजा रख कर जब बादशाह के सामने जाता है, तो मेरे अजीजों, बादशाह पूछता है कि तू बीमार नहीं है, तुझे कोई रोग नहीं है. ये दिल की उदासी के सिवा और कुछ नहीं हो सकता कि तेरा चेहरा उदास है. वो कहता है, बादशाह, चेहरा उदास क्यों ना हो, वो जगह जहां से मैं आया हूं, क्योंकि मेरी मोहब्बत है उस जगह से, मेरा प्यार है उस जगह से, मेरी आंखों में आंसू है. मैं चलाता हूं अपने उस शहर के लिए जो शहर मुकद्दस है, जो शहर यरूशलेम है, उसके लिए मैं रोता हूं. और जब बादशाह ने सुना है, लिखा है कि उसकी बीवी भी उसके पास थी. कई बार अपनी बात अगर रिली किसी से मनवानी है, बीवी के साथ जब बैठी हो तब करें, भाई साहब मानेंगे. तो बीवी भी वहां पे बैठी है. उसने जब कहा है कि मेरा शहर जला हुआ है, फाटक जल गए हैं, तो बादशाह ने कहा, तेरे लिए क्या किया जाए. उसने कहा, मैं जाकर उसे तमीर करना चाहता हूं. एक ही शख्स है, मैं तमीर करना चाहता हूं. और बादशाह ने लिखा है, उसको सोर्सेस दिए हैं, परवाने दिए हैं, लेटर दिए हैं कि रास्ते में तुझे कोई ना रोक सके, तू जा उसकी मुरम्मत कर. और फिर लिखा है कि जब ये शख्स रोजे के साथ है, मैं ये बात बताना चाहता हूं, हमारी बहन है यहां पे चंदा यूसुफ, वो पाकिस्तान गई, उसका ग्रीन कार्ड गुम हो गया. उसका वेट करती रही. जब मेरे साथ बात हुई, मैंने कहा हम रोजा रखेंगे, खुदावंद करेगा. खुदावंद ने बताया 2 दिन बाद इसका ग्रीन कार्ड आ जाएगा. मेरे साथ बात हुई, मैंने कहा जी 2 दिन बाद आपका ग्रीन कार्ड आ जाएगा. चंदा अगर सुन रही है तो आया था, 2 दिन बाद उसका ग्रीन कार्ड आ गया था. जोरदार ताली से. रोजा जो है मेरे अजीजों, ये रोजा मुझे और आपको इसीलिए, तो वो लड़का जिसका बाप उसको लेकर गया था शागिर्दों के पास, उसको मिर्गी पड़ती थी, मुंह से जाग निकलती थी, पानी और आग में गिर जाता था, शागिर्दों के पास गया है. शागिर्दों ने बड़ी ऊंची ऊंची दवाएं की हैं, लेकिन वो बच्चा ठीक नहीं हुआ. वही आदमी जो है दौड़कर उसमें देखता है यीशु मसीह है, उसके पास जाता है कि तेरे शागिर्दों ने दुआ की है लेकिन ये ठीक नहीं हुआ. लेकिन यीशु मसीह ने एक ही बार उसको झिड़का है कि इसमें से ए बुरी रूह हुक्म देता हूं निकल जा. तो मेरे अजीजों, वो बुरी रूह उसमें से निकल गई. जब घर गए हैं, शागिर्दों ने पूछा है कि उस्ताद इसको हम क्यों ना निकाल सके. इंग्लिश ट्रांसलेशन में है कि यह किस्म रोजे और दुआ के बगैर नहीं निकलती. मुझे और आपको जो रोजा है, एक और बात है, ये रसल के अब 2 बच्चे हैं, एक रिसेंटली बेटा पैदा हुआ है. मेरी वाइफ गवाह है, पूरा घर गवाह है. जब बेटी होने वाली थी तो 2 बार मुझे ख्वाब आई कि इसकी टांगें सिर्फ छोटी छोटी हैं और दाढ़ और ये वाला हिस्सा इतना मोटा है. तो पहली बार भी ख्वाब आई. दूसरी बार इवन डिलीवरी मैंने देखी कि ये सिर्फ टांगें इतनी इतनी हैं बनी. तो मेरे अजीजों, रोजा रखा 21 दिन तक, लेकिन खुदावंद ने जब बेटी दी
تو وہ نارمل ہوئی، کیونکہ روزہ جو ہے حالات چینج کر دیتا ہے۔ زوردار تالیاں بجائیں گے۔ اب 2 سال بعد اب بیبی بوائے ہوا، اس کا بھی یہی تھا۔ اس کا کیا خواب آیا کہ اس کا سر جو ہے وہ عام جو بچے ہوتے ہیں ان سے بہت بڑا ہے۔ میں نے اپنی وائف کو بتایا کہ یہ پھر منو لگتا ہے روزے رکھنے پینے نے۔ پھر دوسری بار کہا بھائی کہ سر اتنا بڑا ہے اور آگے سے بچہ چھوٹا ہے۔ ایگزیکٹلی 21 ڈیز اس بیٹی کے لیے، 21 ڈیز اس بیٹے کے لیے رکھے ہیں، اور 3 دن جب پہلے وہ بیٹا پیدا ہوا ہے بالکل نارمل ہے، سارا کچھ ٹھیک ہے، کیونکہ روزہ جو ہے آپ کے آنے والے چیزوں کو چینج کر دیتا ہے۔ اگر آج تک روزے کو ہم نے لائٹ لیا ہے کہ کلام میں کہیں نہیں لکھا، کلام میں لکھا جب تم روزہ رکھو، کلام میں تو ایکچولی یہ صرف روزے کے دنوں میں روزے کا جو حکم وہ نہیں ملا، روزہ لکھا جب مرضی رکھ سکتے ہو۔ کرسچن جو ہیں ان کے 40 نہیں، ان کے 400 روزے ہیں۔ جب بھی آپ، میں یہاں پہ کہنا چاہتا ہوں، آپ چونکہ اپنی ٹیسٹمنیز ہیں، اگر میری بہن میرے بھائی کوئی ایسی چیز جو نہیں ہو رہی، دعائیں بھی کر لی ہیں، دوسرے پاسٹروں سے بھی دعائیں کرا لی ہیں، کچھ نہیں ہو رہا، تو میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایڈوائز دیتا ہوں، خود روزہ رکھ کے اپنے آپ کو سیپریٹ کر لیں اور خدا کے حضور بیٹھ جائیں، کیونکہ روزے کے ساتھ وہ بدرو ہیں جو شاگردوں سے بھی نہ نکلی، روزے اور دعا سے نکل جاتی ہیں۔ وہ سارے کام جو آج تک رکے ہوئے ہیں، میری ایڈوائز ہے روزے میں ٹھہر جائیں۔ یہی کام نہمیہ نے کیا ہے، بادشاہ کے ہاں اسیر گیا ہوا، پکڑ کر گیا ہوا ہے، لیکن نہمیہ کو کیا کیا ہے، بادشاہ کا دل چینج کر دیا۔ اس روزے نے بادشاہ کا دل چینج کر دیا اور اسے کہا جا تو اپنے شہر میں جا اور فصیل تیار کر، سورسز مہیا کیے گئے۔ یہ شخص چلا جاتا ہے، لکھا 3 دن جا کر اس نے ریسٹ کی ہے، اور رات کو جانور لے کر، گھوڑا ہے، گدھا ہے، یہ نہیں لکھا، شہر کو دیکھتا ہے، ان جلے ہوئے پھاٹکوں کو میرے عزیزو دیکھ کر روتا ہے۔ وہ دیوار جو جلی ہوئی ہے، گر گئی ہے، روتا ہے اور کام شروع کرتا ہے۔ اور لکھا ہے کہ 52 ڈیز میں، 52 ڈیز میں پورے شہر کے دیوار، 52 ڈیز میں اس نے یہ دیوار کھڑی کر دی۔ اور جب دیوار بن گئی ہے، چونکہ لوگ اسیری میں چلے گئے تھے، ہیکل ویران پڑی تھی، ہیکل میں قربانیاں نہیں ہوتی تھی، ہیکل میں پرستش بند تھی، ہیکل میں عبادت بند تھی۔ جوش بک میں نہمیہ اینڈ عزرا ایک بک ہے، وہاں لکھا ہے عزرا نہمیہ، ٹھیک ہے جی۔ سو یہ عزرا جو تھا اس وقت کا کاہن تھا وہاں پہ، اس نے ہیکل تعمیر کرنے میں جو ٹوٹی تھی مدد کی، لیکن پھر بھی اسے ہیلپ چاہیے تھی۔ خدا نے نہمیہ کو تیار کیا، اور جب یہ جاتا ہے تو میرے عزیزو وہاں سے سارا دیوار بن جاتی ہے، اور لکھا ہے کہ 7ویں باب کی پہلی آیت میں، اور جب شہر پناہ بن چکی اور میں نے دروازے لگائے اور دربان گیٹ کیپر اور گانے والے موزیشنز اور لاوی لیوائٹ مقرر کیے۔ اب آگے اگلی آیت لکھا ہے، عزرا کاہن نے کتاب کھولی تو لوگ اٹھ کھڑے ہوئے۔ یہ جو میں کئی بار کہتا ہوں کہ ہم کھڑے ہوں گے، کلام کتاب کھولی گئی ہے، تو کھڑے ہونے کا مطلب ہے یہاں پہ عزرا کاہن نے کتاب مقدس کھولی، لوگ اٹھ کھڑے ہوئے، اور عزرا نے خدائے عظیم کو مبارک کہا۔ انہوں نے عاجزی سے اور پھر سازوں آوازوں کے ساتھ، ہوا یہ تھا کہ جب دیوار بن گئی ہے، اب ہیکل ویران تھی، ہیکل کے سارے سلسلے اس شخص نے، آپ دیکھیں 52 ڈیز میں خداوند معجزانہ طریقے سے اپنے بندہ کی ہیلپ کر رہا ہے۔ اور پھر جب ہیکل تیار ہو گئی ہے، فصیل بن گئی ہے، پھاٹک لگ گئے ہیں، تو میرے عزیزو اس شخص نے کیا کیا ہے،
کہ عزرا کاہن کو بلایا ہے، عزرا کاہن کو بلایا ہے. یہ کاہن نہیں تھا، نہمیاں، یہ تو بادشاہ کا سرو کرتا تھا، لیکن خداوند نے اس شخص کو یوز کیا ہے. جب سب کچھ تیار ہو گیا ہے تو پھر لکھا ہے کہ اس نے وہاں پہ دربان مقرر کیے ہیں، اس نے وہاں پہ موزیشنز گانے والے ہیکل میں آئے ہیں، اور لاوی جو ہیں ان کے گھرانے کو بلایا ہے. اور میرے عزیزو جب بلایا ہے تو پھر لکھا ہے کہ ان کی آواز انہوں نے کیا کیا ہے، نرسنگوں کے ساتھ، بربت کے ساتھ، ستار کے ساتھ، دف کے ساتھ، بانسلی کے ساتھ، جانج اور تاردار سازوں کے ساتھ میرے عزیزو اس قدر آوازیں بلند کی ہیں. اور لکھا ہے کہ دور دور تک سنائی دیا کہ اس کے گھر سے پرستش کی، عبادت کی آواز آ رہی ہے. یہ شخص جو ہے اس نے دوبارہ اس ہیکل کو ریسٹور کیا، اس دیوار کو کمپلیٹ کیا، اس کے پھاٹک کمپلیٹ کیے، اور نہ صرف یہ دربان مقرر کر دیے، نہ صرف یہ گانے والے مقرر کر دیے، لاویوں کے جو ہدیہ جات تھے وہ دوبارہ مخصوص کیے، قربانیاں شروع ہو گئیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو مین وجہ تھی کہ غیر اقوام میں شادی نہ کرنا، اس کو منع کیا. نہمیاں اپنے شہر کے لیے روتا ہے کیونکہ اس کی محبت اس کے لیے ہے، اس لیے وہ وہاں جاتا ہے. لیکن اس نے کیا کیا ہے، جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں روزے اور دعا کے ساتھ پریکٹس کیجئے گا، کیونکہ روزہ اس لیے رکھنا ضروری ہے کہ اس ٹائم میں آپ بہت سی چیزوں کو جو دنیا والی ہیں اس سے علیحدہ ہو کر اس کی حضوری میں رہتے ہیں. اور جہاں پاکیزگی آ جاتی ہے، جب اپنے آپ کو سیپریٹ کر لیتے ہیں تو اس کی حضوری آ کر جب آپ اپنے باپ سے بات کرتے ہیں تو وہ سنتا ہے اور جواب دیتا ہے. کیونکہ روزہ جو ہے یہ صرف ثواب کا کام نہیں ہے. جو روزہ ہے وہ اس لیے رکھا جاتا ہے تاکہ وہ آپ کو پیور کرے. اور اس کی انوائنٹنگ جب بدرو کے پاس جائے گی بدرو دوڑے گی، اس کی انوائنٹنگ جب آپ دوسروں کے پاس جائیں گے وہ دوڑیں گے، اس کی انوائنٹنگ جب آپ خدا کے پاس جائیں گے وہ سنے گا. کیونکہ روزہ رکھ کر روزے کی منادی اس لیے کی جاتی تھی کہ لوگ اپنے آپ کو پیور کریں، لوگ اپنے آپ کو پاک کریں، لوگ اپنے کو علیحدہ کریں دنیا سے. اور جب ہم کریں گے تو پھر کوئی بھی آپ کا مقصد ہے، آپ کا ایم ہے، آپ کی ریکویسٹ ہے، وہ سنی جائے گی. آئی نو دیٹ کہ ہم کئی بار بہت سے سالوں سے کئی کاموں کے لیے دعا کر رہے ہیں، سنی نہیں جاتی. شاید آج کا کلام مجھے اور آپ کو فرماتا ہے، اے میری بیٹی، اے میرے بیٹے، روزہ رکھ کر دعا کر کے اس کام کو میرے سامنے رکھ تو میں اسے پورا کروں گا. زوردار تالی اس کو. اس نہمیاں نے دل رویا ہے. ٹرو لو برنگ ٹیئرز. اس کی محبت اپنے شہر کے لیے، اپنے گاؤں کے لیے، اپنے محلے کے لیے، جہاں سے لوگ آئے، سنا وہ پرابلم میں ہیں، مصیبت میں، ذلت میں ہیں، پھاٹک جلے ہوئے ہیں. کیا کیا ہے؟ بیٹھ کر رونے لگا اور روزہ رکھ کر، لکھا ہے کئی دنوں تک دعا کرتا رہا.